मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। आज मैं आपको मरकरी माउंट के बारे में बताऊंगा और मरकरी प्लैनेट के बारे में बताऊंगा, क्योंकि किसी भी प्लैनेट को और उसके साथ जुड़े हुए जो माउंट होता है उसको और उसके साथ जुड़ा हुआ जो प्लैनेट होता है, दोनों को हमें समझना पड़ेगा। जब उस माउंट के साथ जुड़े हुए प्लैनेट को आप समझेंगे तो फिर आपको सही मानों में पता चलता है कि इस माउंट से हमें क्या कुछ इंसान के बारे में ठीक ठीक पता चल सकता है। तो बात हो रही है मरकरी प्लैनेट की। तो पहले आप मरकरी को समझ लें कि मरकरी है क्या। देखिए, मरकरी प्लैनेट जो है, आप ये समझ लें कि ये सूरज और चांद का बेटा है, ये प्रिंस है। तो ऐसे लोग जिनका मरकरी बड़ा वेल डेवलप होगा, बड़ा खूबसूरत होगा, बेहतरीन होगा, तो वो उनकी बड़ी शहजादों वाली आदतें होंगी, यानी कि हल्ला गुल्ला पसंद करना, हंसी मजाक करना, इंटेलिजेंट होते हैं, ज़हीन होते हैं, और ऐसे लोगों के अंदर गुफ्तगू का कमाल होता है, बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू करते हैं। इनके पास नॉलेज बड़ा होता है, मैथ, कैलकुलेशन, हिसाब किताब के ये मास्टर होते हैं। तो ये मरकरी की खसूसियात है। एक स्पीकिंग पावर इनके पास बड़ी ज़बरदस्त होती है, कैलकुलेशन बड़ी ज़बरदस्त करते हैं, और रिश्तों को कितने अच्छे तरीके से लेके चलने हैं, लोगों को किस तरीके से हैंडल करने हैं, लोगों की साइकी को कितना अच्छा समझने, और बिजनेस, हाँ, मरकरी से हम बिजनेस को भी देखते हैं। अगर आपका मरकरी माउंट आपका बड़ा वेल डेवलप होगा, कुंडली में आपका मरकरी अच्छे घर में बैठा होगा, अच्छी डिग्री में बैठा होगा, तो आप जिंदगी में बड़ा ग्रोम करेंगे, आप बड़े ज़बरदस्त आप बिजनेसमैन बनेंगे और ज़िंदगी में आपको बड़ी कामयाबियां मिलेंगी। आप सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि मरकरी माउंट होता किधर है। देखिए, ये है आपकी सबसे जो छोटी उंगली है, ये है आपकी मरकरी फिंगर, ठीक है। ये भी इंसान के बारे में बहुत कुछ बताती है, ठीक है जी। इस मरकरी फिंगर से हम इंसान के बारे में बहुत कुछ जान सकते हैं। इसका जो साइज है, इसकी जो लंबाई है, उसको हम कैसे मापते हैं। छोटी, बहुत छोटी कैसे होती है, दरमियानी कैसी होती है इसकी लेंथ, और जो बड़ी अच्छी लेंथ मानी जाती है वो कैसे, इसको हम देखते हैं। ये भी मैं आपको इसी वीडियो में बता दूंगा। और इसके अलावा मरकरी माउंट जो है वो आपका किस जगह पे पाया जाता है, तो बिल्कुल इसी उंगली के नीचे ये जो एरिया है, यहां से लेके यहां तक, ये सारा मरकरी का एरिया है। आप देखें, शादी की लाइंस जो हैं वो भी अल्लाह ताला ने इसी मरकरी माउंट के हिस्से में आई हैं। ये शादी की लाइंस है। इससे आप अंदाजा लगा लें कि मरकरी की जो ज़िम्मेदारी हैं वो कितनी अहम है। देखिए, शादी चाहे लड़की की हो या लड़के की हो, शादी उनके लिए बड़ी अहम होती है। अगर किसी इंसान को अच्छा लाइफ पार्टनर मिल जाता है तो ये दुनिया उसके लिए जन्नत बन जाती है, और अगर उसको बुरा लाइफ पार्टनर मिलता है तो ये ज़िंदगी जो है, ये जो दुनिया है, उसके लिए एक नरक, दोजख, जहन्नुम से कम नहीं होती। तो इसलिए अब आपकी शादी की लाइंस तब भी अच्छी होगी अगर आपका ये मरकरी माउंट वेल डेवलप होगा, खूबसूरत होगा। अगर आपका मरकरी माउंट वेल होगा, इस पे इसकी जो मरकरी फिंगर है वो अच्छी खूबसूरत लेंथ में होगी, तो आपकी शादी कामयाब होगी और आप जिंदगी में ज़्यादा तरक्की करेंगे, बिजनेस के लिहाज से, हर लिहाज से। पहले तो आप ये देख लें कि मरकरी फिंगर का आप देख लें। अगर मरकरी की फिंगर की जो लेंथ है वो हम मापते हैं, ये जो सन फिंगर होती है ना, इसका ये वाला जो पोर होता है, ये जो लाइन होती है, इसके हिसाब से अगर आपकी मरकरी फिंगर आपकी सिर्फ यहां तक रहती है तो ये बहुत छोटी होती है। यानी कि अगर आपकी मरकरी फिंगर यहां तक रहती है तो इसको बहुत ही छोटा माना जाएगा। यानी कि इतनी छोटी सी मरकरी फिंगर आपकी हो, इतनी छोटी। तो ऐसे अगर ये बहुत ज्यादा छोटी होगी तो क्या होगा, एक तो आपकी शादी सही तरीके से नहीं चलेगी, शादी नाकाम हो जाती है आमतौर पर ऐसे लोगों की, चाहे लड़की हो या लड़का हो। शादी वाला सुख नहीं इनको मिल पाता। शादी वाला सुख क्यों नहीं मिल पाता? असल में इनके अंदर ये एबिलिटी होती नहीं है कि ये रिश्तों को बड़े अच्छे तरीके से हैंडल कर सके। ये पॉलिटिक्स जबरदस्त नहीं होते इनके, इनसे डिप्लोमेटिक ज्यादा नहीं होते, इनको ये समझ ही को नहीं आती
کہ میں نے کون سی بات کب کرنی ہے، کس طریقے سے کس رشتے کو ہینڈل کرنا ہے، کس طریقے سے میں نے اپنی ساس کو قابو کرنا ہے، اپنی نندوں کو کس طریقے سے بڑے اچھے طریقے سے ہینڈل کرنے ہیں۔ اگر بہو ہوگی، اس کی مرکری فنگر بہت چھوٹی ہوگی تو وہ رشتوں سے دور ہوتی چلی جائے گی، یعنی کہ وہ ایسی کچھ بیوقوفیاں کرے گی یا اس طریقے سے وہ اپنے معاملات کو ہینڈل کرے گی تو اس کی شادی میں تکلیفیں پرابلم آنا شروع ہو جائیں گی اگر اس کی مرکری فنگر چھوٹی ہوگی۔ اب سب سے بیسٹ جو مرکری فنگر ہے نا وہ کون سی مانی جاتی ہے؟ جو یہاں تک پہنچے، یہاں تک اس کو آنا چاہیے۔ اگر آپ اس کو ساتھ جوڑیں گے نا انگلیوں کو، اگر وہ اس لائن سے تھوڑی سی اوپر چلی جاتی ہے تو یہ لمبی اس کو ہم مانتے ہیں۔ اگر آپ کی مرکری فنگر لمبی ہوگی تو اس کا مطلب یہ، اور آپ کا یہ مرکری ماؤنٹ بھی بڑا ویل ڈیولپ ہوگا تو اس کا مطلب یہ کہ آپ زبردست گفتگو کرنے والے انسان ہیں، آپ اپنی باتوں سے دوسروں کو امپریس کر لیتے ہیں، آپ زبردست آپ کے پاس جو ہے نا وہ سپیکنگ پاور بڑی زبردست ہے، آپ کے پاس بزنس کی سوجھ بوجھ بڑی زبردست ہے، آپ سارے رشتوں کو بڑے اچھے طریقے سے، بڑی سیاست سے، بڑے ڈپلومیٹک طریقے سے آپ اپنے سارے رشتوں کو لے کے چلتے ہیں، ان کو خوش بھی رکھتے ہیں اور بڑے کامیاب بھی رہتے ہیں، بزنس میں بھی بڑے کامیاب رہتے ہیں۔ اور مرکری، ایک تو آپ کو اس کی مرکری فنگر کی لینتھ سے ہی پتہ چل جائے گا، اگر یہ یہاں تک آ رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی مرکری جو ہے فنگر ہے اور آپ کا جو مرکری ماؤنٹ ہے یہ ویل ہے، اوکے ہے۔ اگر یہ بہت چھوٹا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے آپ کی مرکری فنگر بہت چھوٹی ہے، اتنی چھوٹی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا مرکری جو ہے وہ اپنا پورا کام صحیح نہیں کر رہا، تو آپ کی زندگی میں سٹرگل، مشکلات، پرابلم بڑھ جائیں گی۔ اب یہ جو مرکری ماؤنٹ ہے اس کو بھی ہم نے دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ بہت زیادہ دبا ہوا نہ ہو، نمبر دو اس پر جو نیگیٹو سائن ہیں وہ نہ ہو، کالا تل نہ ہو، جالی کا سائن نہ ہو، جزیرہ نہ ہو، کراس کا سائن نہ ہو۔ تو یہ جو سائن ہے یہ مرکری کی جو خصوصیات ہوتی ہیں ان میں کمی کر دیتے ہیں، بلکہ انسان کی زندگی میں دکھ، تکلیفیں، پرابلم بڑھنا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو اس کو تھوڑا سا ویل ڈیولپ ہونا چاہیے، ابھرا ہوا ہونا چاہیے، اور اس پر خوبصورت شادی کی لائن ہوگی تو آپ کی شادی بڑی کامیاب ہوگی۔ اور اگر آپ کے پاس ایک خوبصورت قسمت کی لکیر بڑی بہترین ہوگی، آپ کے پاس دماغ کی لائن بڑی بہترین ہوگی، آپ کے پاس کی لائن بڑی بہترین ہوگی، اور یہ ہوتا ہے خط مرکری جو ابھی میں ڈرا کرنے لگا ہوں، یہ ہوتا ہے خط بزنس۔ یہ اگر 100% آپ کا یہاں تک اس مرکری ماؤنٹ تک پہنچ جاتا ہے، یعنی کہ یہ اس کا گھر ہے، اب اس خط نے یہاں سے اس نے چلنا شروع کیا، یہ یہاں تک پہنچ گیا، یہاں سے لے کے یہاں تک اگر یہ اپنا کمپلیٹ سفر کر لیتا ہے، رستے میں یہ ٹوٹتا پھوٹتا نہیں ہے یا رستے میں رکتا نہیں ہے، یہ نہیں ہے کہ یہ یہاں سے جا کے دماغ کی لائن پہ رک جائے، تب بھی پیسہ تو آپ کو دے گا بزنس، لیکن ایک حد تک آپ کا گروم کرے گا، ایک حد تک آپ ترقی کریں گے۔ اگر یہ دل کی لائن پہ رک جائے گا تب بھی آپ بہت اچھا بزنس کریں گے، لیکن کچھ نہ کچھ جذباتی فیصلوں کی وجہ سے آپ کو بزنس میں لاسز ہو سکتے ہیں۔ لیکن اگر یہ لائن آپ کی مرکری ماؤنٹ کے اوپر تک چلی جاتی ہے، یہاں تک پہنچ جاتی ہے، دل کی لائن کو کراس کر جاتی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس خط نے اپنا 100% اب یہ رزلٹ دے گا، آپ اچھی گفتگو کرنے والے انسان ہوں گے، اور اسی خط کی وجہ سے ہی آپ کے پاس یہ منی ٹرائی اینگل بھی بنتا ہے، بلکہ ڈبل منی ٹرائی اینگل، بڑا منی ٹرائی اینگل بھی بنتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ خط بزنس دیا ہوا ہے اور یہ مرکری ماؤنٹ تک پہنچ رہے تو آپ بزنس میں بڑی زبردست ترقی کریں گے، اور آپ کے پاس روپیہ پیسہ آئے گا، اور زندگی میں آپ اچھا بینک بیلنس بنائیں گے، پراپرٹی بنائیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو نیم فیم دے گا، آپ کی عزت اور رسپیکٹ میں بھی اضافہ ہوگا، اور زندگی میں بہت زیادہ گروم کریں گے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو جائے، اس لیے میں اس ویڈیو کو یہیں پہ کلوز کرتا ہوں۔ مرکری کے بارے میں، مرکری پلینٹ کے بارے میں آپ کو سمجھ آ گئی ہے، بالکل آپ کو زیادہ میں انتظار نہیں کرواؤں گا، آپ اس ویڈیو کو دیکھیں، جتنی باتیں آپ کو بتائیں ہیں ان کو آپ ذہن نشین کر لیں۔ تو آج ہی میں اس کا پارٹ 2 بھی اپلوڈ کر دوں گا۔ پارٹ 2 میں ہم مرکری ماؤنٹ پر جو اچھے برے سائن ہوں گے نا ان کو ہم سٹڈی کریں گے، ان کو ہم دیکھیں گے کہ اگر مرکری ماؤنٹ پر یہ والے اچھے سائن ہوں گے تو اس سے آپ کو کیا کیا بینیفٹ ملے گا، اور اگر برے سائن ہوں گے تو ان سے آپ کی زندگی میں کیا برے اثرات وہ پلینٹ مرتب کریں گے، آپ کی زندگی میں کیسی مشکلات آئیں گی۔ تو یہ انشاءاللہ تعالیٰ میں پارٹ 2 میں آپ کو بتاؤں گا۔ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے، میری باتیں
सही आपके दिल में उतरी हैं, आपको मेरी बातें ज़हन नशीन हो गई हैं, तो कोशिश करेंगे एक कापी भी आप अपने पास रख लें, कोई नोटबुक आपके पास होनी चाहिए, ताकि जितनी भी मैं बातें आपको बताता हूँ उनमें से जो अहम बात होती है वो आप नोट कर लिया करें, ठीक है। इस तरीके से बात आपको भूलेंगी नहीं और आपको अच्छे तरीके से ज़हन नशीन हो जाएंगी। तो इंशाल्लाह ताला पार्ट 2 के साथ मैं आज ही हाजिर हो जाऊंगा। इसका पार्ट 2 आपको आज ही मिलेगा। चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को भी लाइक कर दें और एक प्यारा सा कमेंट भी पास कर दें कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी है या अच्छी नहीं लगी। इसके अलावा अगर आप अपना हाथ रीड करवाना चाहते हैं, आप अपना जायचा वगैरह बनवाना चाहते हैं, तो आप मेरे इस व्हाट्सएप पे रब्ता कर सकते हैं। तो आपकी जन्म कुंडली भी बनेगी, आपका जायचा भी बनेगा और हर चीज़ आपको बड़ी डिटेल के साथ बताई जाएगी। इसी के साथ मैं अब आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह। आपने अगर अपना हाथ रीड करवाना है ना, तो ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, ये आप नोट कर लें। तो पाकिस्तान से अगर आप रब्ता करेंगे तो वो तो नंबर है 0336 570 8042। और अगर आपने बाहर से रब्ता करना है तो फिर आपने पाकिस्तान का कोड लगाना है, 92 पहले आप लगाएंगे, ठीक है जी। तो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है और मेरे दो चैनल हैं, SNN TV पाकिस्तान और दूसरा मेरा चैनल है वजदान TV पाकिस्तान। तो काइंडली आप दोनों चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लें। बाकी अगर आपने अपना हाथ रीड करवाना है तो उसके लिए आपने अपने हाथों की तस्वीरें जो है ना वो मुझे आपने इतनी ही साफ और क्लियर भेजनी है। दिन की रोशनी में अगर आप बनाएंगे, कमरे से बाहर अगर आप तस्वीरें बनाएंगे और मोबाइल के कैमरे पे भी बाज़ दफ़ा डस्ट आ जाती है, नमी आ जाती है, तो उसको आपने नरम कपड़े के साथ साफ कर लेना है। तो उससे ये होगा कि कैमरे का रिजल्ट बड़ा अच्छा होगा, तस्वीरों का रिजल्ट बड़ा अच्छा आएगा, ठीक है। और अपने दोनों हाथों की तस्वीरें भेजें, राइट हैंड की भी, लेफ्ट हैंड की भी, और छोटी उंगली के नीचे शादी की लाइन होती है, तो हाथ टेढ़ा करके आपने शादी की लाइन की पिक्चर भी भेज देनी है। तो बाकी इंशाल्लाह ताला आपका लोशो बर्थ चार्ट बनेगा, आपकी वैदिक कुंडली बनेगी और आपके दोनों हाथों की फुल डिटेल में रीडिंग होगी। तो वैदिक कुंडली के लिए ना आपके मुझे नाम, डेट ऑफ बर्थ और टाइम ऑफ बर्थ की ज़रूरत होती है। तो अगर आपके पास टाइम ऑफ बर्थ ना हो तो फिर आप अपने बच्चों की तरतीब बता देंगे कि पहले नंबर पे आपका बेटा है या बेटी है, दूसरे नंबर पे आपका बेटा है या बेटी है। तो उससे भी टाइम ऑफ बर्थ का पता चल जाता है। और अगर आपकी शादी अभी नहीं हुई तो फिर आप अपने बहन भाइयों की तरतीब बता देंगे कि पहले नंबर पे आपका भाई है या बहन है, दूसरे नंबर पे आपका भाई है या बहन है, तो उससे भी फिर टाइम ऑफ बर्थ निकल आता है। तो ठीक है जी, आप मेरे इसी व्हाट्सएप पे रब्ता करें, इंशाल्लाह ताला फुल डिटेल में आपको रीडिंग मिलेगी। अल्लाह ताला आपको खुश व खुर्रम रखे, अपनी हिफाजत में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह हाफ़िज़।